अस्सलाम वालेकुम डिफेंस अवर्स फ्रेंड्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान एयरफोर्स की JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारे के तीसरे स्क्वाड्रन की डिलीवरीज में ताख़ीर की खबर पर बात करेंगे। भारतीय शहरी की पाकिस्तान को हसास मालूमात शेयर करने पर गिरफ्तारी, ऑस्ट्रेलिया को एब्राहम्स टैंक की डिलीवरीज, कनाडा और जर्मनी समेत दीगर अहम बैन अवी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, नामवर एविएशन जर्नलिस्ट और फोटोग्राफर एलन वार ने समाजी राब्ते की एप्लीकेशन पर अपनी हालिया स्टेटमेंट में कहा है कि पाकिस्तान एयरफोर्स को PSC कामरा की जानिब से JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के तीसरे स्क्वाड्रन की डिलीवरीज ताखीर का शिकार होने की तवक्को है। उनका मजीद कहना था कि इसकी बुनियादी वजह पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा की जानिब से JF-17 थंडर ब्लॉक 3, जिन्हें JF-17C भी कहा जाता है, इनकी आज़रबैजान को फराहमी करार दी है। याद रहे कि आज़रबैजान ने हाल ही में पाकिस्तान के साथ 12 JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की एक्विजिशन से मुतालिक कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हैं और मुमकिन तौर पर PSC कामरा की जानिब से इस वक्त तमाम तर फोकस आज़रबैजान को JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की फराहमी पर मरकूज किया गया है। शायद यही वजह है कि पाकिस्तान एयरफोर्स को JF-17 थंडर के तीसरे स्क्वाड्रन की डिलीवरीज डिले होने के खदशात हैं। ख्याल रहे कि पाकिस्तान एयरफोर्स पहले ही 2 JF-17 थंडर ब्लॉक 3 के स्क्वाड्रन रेज कर चुकी है, जबकि तीसरे की प्रोडक्शन इन दिनों में शुरू की जाने की तवक्को थी। ताहम ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अब ये डिलीवरीज आज़रबैजान को प्रायोरिटी पर की जानी है और पाकिस्तान एयरफोर्स आज़रबैजान को JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की डिलीवरीज के बाद अपने तीसरे स्क्वाड्रन को रेज करेगी। फ्रेंड्स, यूनान के वज़ीर-ए-आज़म ने अपने हालिया इंटरव्यू में कहा है कि उनका मुल्क अपनी एयरफोर्स के लिए मज़ीद रफ़ाल फाइटर जेट्स अक्वायर नहीं करेगा। ग्रीक प्राइम मिनिस्टर के हालिया बयान से इस बात की तस्दीक हो जाती है कि यूनान अब अपने 24 रफ़ाल फाइटर जेट्स के बाद मज़ीद 12 रफ़ाल की एक्विजिशन का मंसूबा कैंसिल कर चुका है। इससे पहले यूनान की जानिब से ये ऐलान किया गया था कि वो 12 नए रफ़ाल फाइटर जेट्स अक्वायर कर सकता है जो लेटेस्ट F4 स्टैंडर्ड के होंगे। अलबत्ता ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक यूनान ने अब एक लिहाज से तुर्की की पैरवी करते हुए मजीद रफ़ाल फाइटर जेट्स अक्वायर करने का फैसला कैंसिल कर दिया है। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि तुर्किया ने अब से चंद रोज़ पहले अमेरिका से 79 F-16 वाइपर स्टैंडर्ड की मॉडर्नाइजेशन किट्स अक्वायर करने का फैसला कैंसिल कर दिया था और इसकी बुनियादी वजह इस डील से बच जाने वाले फंड्स को F-35 की एक्विजिशन की तरफ डाइवर्ट करना था। यूनान ने भी अपने रिवायती हरीफ को एक लिहाज से काउंटर करने की गर्ज से अब इन फंड्स को मजीद F-35 अक्वायर करने पर खर्च करने का फैसला किया है। यूनान इससे पहले इस साल जुलाई में $3.5 अरब की लागत से 20 F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट अक्वायर करने से मुतालिक अमेरिका से मुआहदा तय कर चुके हैं और अब गालबन वो रफ़ाल फाइटर जेट्स पर खर्च किए जाने वाले फंड्स को मजीद 20 F-35 स्टेल्थ एयरक्राफ्ट की एक्विजिशन की ऑप्शन को कंसीडर करने के लिए डाइवर्ट करने पर गौर कर रहा है। यूनान की जानिब से फ्रेंच साख्ता रफ़ाल फाइटर जेट्स F-3R स्टैंडर्ड के हैं, जिन्हें वो अपने फ्लीट में मरहलावार इंडक्ट कर चुका है। ताहम इस साल मई 2024 को यूनान की हुकूमत ने यह ऐलान किया था कि वो मुमकिन तौर पर फ्रांस से मजीद 12 रफ़ाल फाइटर जेट्स अक्वायर कर सकता है जो F-4 स्टैंडर्ड के होंगे। फ्रेंड्स, इंडियन मीडिया के मुताबिक भारतीय शहर अहमदाबाद से एक शख्स को गिरफ्तार किया गया है जो मुबैना तौर पर भारतीय कोस्ट गार्ड से मुतालिक कुछ हसास मालूमात पाकिस्तान के साथ शेयर कर रहा था। दपेश गोहल नामी इस शख्स पर इल्ज़ाम आयद किया गया है कि यह तकरीबन 200 रुपये रोज़ाना की बुनियाद पर पाकिस्तान में अपने एक कॉन्टैक्ट से हासिल कर रहा था, जिसकी बुनियाद पर यह भारतीय कोस्ट गार्ड के शिप से मुतालिक हसास मालूमात पाकिस्तान के साथ शेयर कर रहा था। भारतीय कानून नाफिज करने वाले इदारों के ऑफिस की जानिब से मीडिया को बताया गया है कि दपेश गोहल नामी ये शख्स खुद तो कोई बैंक अकाउंट नहीं रखता, ताहम वो अपने दोस्तों के जरिए अब तक अपने पाकिस्तानी हैंडलर से 42,000 रुपये वसूल कर चुका था। अमेरिका की जानिब से ऑस्ट्रेलियन आर्मी को 46 न्यू M1A2 एब्राहम्स टैंक के पहले बैच की डिलीवरीज मुकम्मल कर दी गई हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ऑस्ट्रेलियन आर्मी को अब तक नए 46 M1A2 एब्राहम्स टैंक डिलीवर किए गए हैं,
جو اس سے پہلے دونوں ممالک کے درمیان طے پانے والی ڈیل کے تحت فرسٹ بیچ کی ڈیلیوریز ہیں، جبکہ دوسرے بیچ کی ڈیلیوریز بھی بہت جلد آسٹریلیا کو مکمل کر دی جائیں گی۔ آسٹریلیا نے 3.5 ارب ڈالر کی لاگت سے 2022 کے اوائل میں 75 M1A2 ایبراہمز ٹینک امریکہ سے آرڈر کیے تھے، جبکہ اس پیکج میں 17 M1074 جوائنٹ اسالٹ بریج وہیکلز اور 6 M88A2 آرمرڈ ریکوری وہیکلز بھی شامل تھی۔ آسٹریلیا کو ان تمام 75 مین بیٹل ٹینکس اسالٹ بریج وہیکلز کی ڈیلیوریز 2024 سے 2025 میں مکمل ہونے کی اطلاعات ہیں۔ جرمن وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ وہ ٹورس کے نئے لانگ رینج ورژن کو بڑی تعداد میں اپنی ایئر فورس کے لیے ایکوائر کرے گی۔ جرمنی کی جانب سے 600 ٹورس ایئر لینڈ کروز میزائل کے لیٹسٹ ورژن کو ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، تاہم جرمنی کے پاس اس وقت ٹورس KEPD 350 نامی ایئر لانڈ میزائلز موجود ہیں، جن کی رینج 500 کلومیٹر سے زائد بتائی جاتی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جرمنی کی جانب سے 600 نئے میزائلز کی ایکوزیشن کی مالیت 2.3 ارب ڈالر ہو سکتی ہے، اور جرمنی ممکنہ طور پر نئے میزائلز کی ایکوزیشن کے فیصلے کے بعد اپنے پرانے ٹورس KEPD 350 ایئر لانڈ کروز میزائلز کو یوکرین کو پرووائڈ کر سکتا ہے۔ یوکرین کی جانب سے گزشتہ کافی عرصے سے جرمنی کو ان میزائلز کی فراہمی کے مطالبات کیے جا رہے ہیں، جو جرمنی اب تک ریجیکٹ کرتا آ رہا ہے۔ گو کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق جرمنی کی جانب سے ممکنہ طور پر ٹورس نیو کہے جانے والے لانگ رینج ایئر لانڈ کروز میزائل کو امریکی ساختہ F-35A کے لیے ایکوائر کیا جا رہا ہے، جو جرمنی نے اب سے کچھ عرصہ پہلے امریکہ سے خریدنے کا فیصلہ کیا تھا۔ تاہم ماہرین کا کہنا ہے کہ F-35A اسٹیلتھ ایئر کرافٹ کی انٹرنل بے میں ان ویپنز کو ہاؤس کرنے کے لیے بڑے پیمانے پر ری ڈیزائن کرنے کی ضرورت ہوگی، اور جرمنی کو یہ میزائلز 2029 کے بعد ڈیلیور ہونا شروع ہوں گے۔ واضح ہے کہ یوکرین کو فرانس اور برطانیہ کے مشترکہ طور پر تیار کیے جانے والے اسکیلپ ایئر لانڈ کروز میزائل پہلے ہی پرووائڈ کیے جا رہے ہیں، جو یوکرین کی جانب سے روس کے خلاف وقتاً فوقتاً استعمال کیے جانے کی بھی اطلاعات موجود ہیں۔ فرینڈز، جاپان کی میری ٹائم سیل ڈیفنس فورس نے تقریباً 1.5 سال کی ٹیسٹنگ کے بعد امریکی ساختہ سی گارڈین لانگ انڈینس ڈرون کا انتخاب کیا ہے۔ امریکی جنرل اٹامکس ایروناٹیکل سسٹمز کے سی گارڈین ڈرون کی جاپانیز میری ٹائم سیل ڈیفنس فورس کی جانب سے ایکوزیشن کے فیصلے کے بعد اب جاپان کی میری ٹائم سیل ڈیفنس فورس بھی جاپان کی کوسٹ گارڈ کے ساتھ شامل ہو گئی ہے۔ جاپان کی کوسٹ گارڈ نے اس سال اپریل میں جنرل اٹامکس سے 2 سی گارڈین ڈرونز ایکوائر کرنے کا فیصلہ کیا تھا، جنہیں باقاعدہ فلیٹ میں انڈکٹ کیا جا چکا ہے۔ امریکی ساختہ سی گارڈین ڈرونز کو میری ٹائم ڈومین میں ہائیلی ایڈوانسڈ سرویلنس اور کامبیٹ ڈرون قرار دیا جاتا ہے، جو کئی طرح کے مشن سملٹینیسلی سر انجام دے سکتا ہے۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔